जो चीज तुम्हें सच में चाहिए उसके लिए कभी हार ना मानो, उम्मीद ना हारो। अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह ही बादशाह है मौज़ाओं का। अगर तुम्हें कोई चीज नामुमकिन लगती है तो अल्लाह उस चीज को भी मुमकिन कर सकता है। मैंने तो यही सीखा है कि कभी भी हार नहीं मानना चाहिए, कोशिश करना कभी बंद नहीं करना चाहिए। अल्लाह पर यकीन हमेशा मजबूत रखना चाहिए, क्योंकि जब तुम दुनिया वालों को छोड़कर अल्लाह से मदद मांगते हो तो सीधा मौज़े होते हैं। अल्लाह ने तुम्हारी दुआ को जान लिया है, अब वही नामुमकिन को मुमकिन में बदलेगा। सब्र के बाद का अजर बड़ा खूबसूरत होता है। उस रब पर यकीन इतना मजबूत कर लो, इतना मजबूत कि तुम्हारा दिल से ये आवाज आए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। वो दुआओं को खुद कह देगा जो नामुमकिन नजर आती है। आजमाइश सिर्फ सब्र वालों के हिस्से आती है, क्योंकि सब्र वालों के साथ अल्लाह होता है। बेशक सब्र करना आसान नहीं, लेकिन इसका अजर अल्लाह बहुत खूबसूरत देता है। जब अल्लाह देखता है कि उसका बंदा उसके फैसलों पर राजी है तो फिर अल्लाह भी अपने बंदे को मायूस नहीं करता। वो आजमाता जरूर है हर उस चीज से जो हमें बहुत प्यारी होती है, लेकिन कभी अकेला नहीं छोड़ता तड़पते हुए। और आजमाइश के इख्तिताम में उसी को हमारा सिलाह बना देता है जिसकी चाहत में हम आजमाए जाते हैं। अल्लाह अपने बंदों से बहुत प्यार करता है, वो तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकता है। अल्लाह जानता है कि तुम दिन रात दुआ कर रहे हो, अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांग रहे हो कि अल्लाह जल्दी तुम्हारी दुआओं पे पुन फरमाए। अल्लाह बेहतरीन वक्त पे जरूर तुम्हारी दुआओं को कबूल करेगा। तुम्हारी दुआएं जाया नहीं होगी, यकीन रखो। अल्लाह को बहुत पसंद है जब तुम दुनिया से नहीं उससे मांगते हो, जब तुम अपनी बेबसी का रोना कायनात के सामने नहीं बल्कि अपने अल्लाह के आगे रोते हो, जब तुम सब खत्म हो जाने के बाद भी उस यकीन के साथ दुआ करते हो कि उसके सिवा कोई तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकता। जब तुम अल्लाह से बात करते हो वो पूरी तवज्जो से तुम्हारी बात सुनता है, तो ये मत सोचो कि तुम्हारी दुआओं का जवाब नहीं आने वाला। वो जरूर बदलेगा तकदीर में और आजमाइश खत्म हो जाएगी। अल्लाह ने इतनी कहानियों को मुकम्मल किया है, वो तुम्हारी कहानी को भी अधूरा नहीं छोड़ेगा। हो सकता है वो तुम दोनों के नसीब जोड़ने से पहले तुम दोनों को खुद से जोड़ना चाहता हो सकता है वो तुम दोनों को एक दूसरे के लिए बेहतर नहीं बेहतरीन बनाना चाहता हो। अपना दर्द सिर्फ अल्लाह से कहो, अपनी सारी तकलीफ सिर्फ अल्लाह से कहो, क्योंकि अल्लाह ही है जो तुम्हारी परेशानियों को दूर करेगा। तुम्हें जो चाहिए सिर्फ अल्लाह से मांगो, क्योंकि अल्लाह ही है जो तुम्हें अता करेगा। फिर चाहे हालात कितने भी नामुमकिन क्यों ना नजर आए, अल्लाह मौज़ाए जरूर करेगा। तुम बस दुआ करते रहो। अल्लाह जब तुम्हें बिना मांगे भी इतना सब कुछ अता कर रहे हैं, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है जो मांग रहे हो वो तुम्हें अल्लाह नहीं देगा? ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। अल्लाह जानता है हमारे लिए क्या बेहतर है और हमें कब वो चीज अता करना है। तुम्हारा काम सिर्फ दुआ करके सब कुछ अल्लाह पे छोड़ना है। अल्लाह दिलों का हाल बहुत खूब जानता है, वो तुम्हारे दिल को कभी नहीं टूटने देगा। जब भी तुम परेशान होते हो और तुम्हारे सामने कोई ऐसी तसल्ली बख्श बात आती है तो याद रखना
کہ وہ محض اتفاق نہیں ہوتا، وہ رب چاہتا ہے میرا بندہ مایوس نہ ہو اپنے حالات سے، کیونکہ اس ذات نے تو تمہاری چاہت کے وسیلے کب کے تیار کر رکھے ہیں۔ اگر نصیب کا لکھا سب کچھ ہوتا تو اللہ تمہیں اپنی چاہت کو مانگنے کے لیے دعا کا راستہ نہ دکھاتا۔ اگر اللہ نے دل میں کچھ ڈالا ہے پھر کچھ تو ہے جس کا ہونا باقی ہے۔ اللہ پر یقین کرنے سے تو وہ بھی مل جاتا ہے جو آپ نے کبھی مانگا ہی نہیں، تو یقین رکھو اس پر وہ بھی جلد مل جائے گا جو آپ کب سے رو رو کر مانگ رہے ہو۔ تمہارا صبر تمہیں ان مقامات تک پہنچا سکتا ہے جن کا تم گمان بھی نہیں کر سکتے۔ تو پھر یہ مت سوچو کہ کیا ہوگا، کب ہوگا، کیسے ہوگا، تمہیں بس اللہ پر یقین رکھنا ہے۔ اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ تمہاری ہر تکلیف کے بعد تمہارے لیے کتنی آسانیاں لکھ دی جاتی ہے تو تم کبھی اپنے حال پر افسردہ نہیں ہوگے، اور وہ 70 پاؤں سے زیادہ پیار کرنے والا رب کبھی اپنے بندوں کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا۔ رونے میں کوئی برائی نہیں ہے، مگر آنسو کے پیچھے ناامیدی اور مایوسی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ناامیدی انسان کی کمزوری ہے۔ اللہ سے ہمیشہ بھلائی اور اچھے وقت کی آس رکھنی چاہیے۔ اللہ بہت جلد تم تک ہر کھوئی ہوئی چیز واپس لے آئے گا، جس طرح وہ اندھے کنویں سے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکال کر حضرت یعقوب علیہ السلام تک لے آیا تھا۔ تڑپتی دعائیں نصیب کا لکھا بدل دیتی ہے، تڑپتی آنسو اللہ کو بنا لیتی ہے۔ تم تھک گئے ہو نا، لیکن پھر بھی دعا کرنا نہ چھوڑے، یہ سوچ کر کہ ایک دفعہ اور مانگ لوں، شاید اللہ اگلے پل نواز دے۔ اللہ پہ اپنا توکل اتنا مضبوط رکھو کہ چاہے جو ہو جائے اللہ تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا، اور اللہ ضرور کن فرمائے گا۔ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور اللہ امتحان بھی انہی کا لیتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے۔ اس لیے آزمائش کے وقت مایوس مت ہونا اور ہمت مت ہارنا، بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، اور اللہ ضرور تمہاری دعا قبول کرے گا۔ تمہیں بس صبر کرنا ہے، کیونکہ صبر کے بدلے اللہ تمہیں وہ سب کچھ انعام کے طور پہ دے گا جو تم اللہ سے مانگ رہے ہو۔ اللہ پاک ہی ہے جو نصیب لکھنے والی ذات ہے، وہی دلوں میں خواہش ڈالنے والا ہے، وہی صبر عطا کرنے والا ہے، وہی صبر کے بدلے خود کی دولت سے نوازنے والا ہے۔ اسی صبر کے ذریعے انہی دعاؤں کے بدلے کہ تم معجزوں کو اپنی آنکھوں سے شکرانے کے سجدوں سے بس نہیں کرو گے۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم سجدوں میں تڑپتے ہو، جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو۔ اللہ کو اندازہ ہے جب تم صبر کرتے ہوئے تھک جاتے ہو، جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو امید لگانے والوں کو اللہ کبھی نا امید نہیں کرتا۔